बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद ला इलाहा इल्लाहु सदक़ल्लाहु व रसूलुहु। मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीनो कतुन को नंद गुल वरस दे द पीर वरस दे और अक़ाइद दर ज़मुंग द पीर पवरस बांधीवी द अल्लाह जल्ल जलालुहु ज़ात और सिफ़ातो मुताल्लिक़ अक़ाइद जारी दी डेर यो अहम आक़ीदा नन तासो गोश गुजार कौमा इंशाअल्लाह यो किस्त पे नन चली और यो किस्त पे चिदे अगा बल पिर त चली डेर अहम आक़ीदा दी लग प तवज्जो बांधे वावरई चे हर यो मोमिन मुसलमान ते ज़रूरत ती आक़ीदा दादे चे द अल्लाह जल्ल जलालुहु ज़ात और सिफ़ात मुताल्लिक़ पमुंग सा अक़ीदा साथ। मुअज़्ज़ज़ो नाज़रीनो कतुन को सो पूरे चे द खालिक और द मखलूक ज़ात और सिफ़ात मीन्स के फ़र्क नशी नो ज़मून किताबों लिखली दी दा सड़े पखपल हम गुमरावी का दीन तालीम दे खुरई द अल्लाह ज़ात और सिफ़ात मीन्स के फ़र्क बांधे न पोईगी कदे द कुरान दर्स वर के गुमराह की बा का हदीस व दर्स वर के गुमराह की बा का तबलीग के गुमराह की बा बुनियादी अक़ीदा से शहदे अगा द अल्लाह ज़ात सिफ़ात और द मखलूक ज़ात और सिफ़ात तरमेंजा फ़र्क पे जंदली डेर अहम आक़ीदा दे सो पूरे चे ज़ात और सिफ़ात के फ़र्क ने पे जनू नमुंग ब तौहीद से पोइशु वले द अल्लाहुम ज़ात शता मखलूक तहुम अल्लाह ज़ात वर्दी और अल्लाहुम सिफ़ात शता मखलूकुम सिफ़ात शता नो सफ़र का क़ीदा बसातु चे मुंग द शिरक न बचशु शिरक गुंदे अजीम जुर्म न बचशु ज़क शिरक हो नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म दे आखो न माफ़ कीगी नो दा शिरक सतवई शिरक खुद शिरकत न दे आए दा अल्लाह प ज़ात के सूक मखलूक शरीक कई आए दा अल्लाह प सिफ़ातों के सूक मखलूक शरीक कई खुदा फतवा खुबत अलग शिरकत लगे चिता अवल दा अल्लाह ज़ात और सिफ़ातों पे जने और द मखलूक ज़ात और सिफ़ातों पे जने बग़ैर द दी पे जन गलोना सूक शिरक और तौहीद नशी पे जन दले न लगवाव रही देर अहम आक़ीदा दे अल्लाह पाक ज़ात मुताल्लिक़ ज़मुंग सा आक़ीदा दे और द मखलूक ज़ात मुताल्लिक़ ज़मुंग सा अक़ीदा दे अल्लाह जल्ल जलालुहु ज़ात आगा चे दे मखलूक पशांति जिहत ना मकान ना ज़मान ना हरकत ना सुकून ना शक्ल ना सूरत ना जिस्मियत ना जमी हवादिस न पाक दे। अल्लाहु अकबर नुसा मतलब शो कदीम शो चे हवादिस न पाक नो कदीम वी हमेशा नश्तरा रवान दे निश द अल्लाह पजात की निश्ता हमेशा नश्तरा रवान दे और मुकाबिल के मखलूक ज़ाती मखलूक जिहत त मोहताज दे ज़ात मकान त मोहताज दे ज़ात हरकत व सुकून त मोहताज दे ज़ात शक्ल सूरत त मोहताज दे ज़ात जमी हवादिस त मोहताज दे चे कम निश नश्त शवे दे अगी त मोहताज दे नो दा द खालिक और द मखलूक ज़ात मीन्स के फ़र्क शो गोए द खालिक ज़ात कदीम शो और मखलूक ज़ात हादिस शो। राज़ी चे मुअतबर किताबुन ना दी बांदे बयान वाउरु शुअबुल ईमान के बाबुन फिल ईमान बिल्लाहि अज़्ज़ वजल फ़स्लुन फ़ी मारिफ़त अस्माइल्लाहि व सिफ़ातिही के सफ़रमई वहुवल मुतआली अनिल हुदूद वल जिहादी वहुवल मुतआली अनिल हुदूद वल जिहादी अल्लाह पाक द हुदूद न पाक दे जिहात न पाक दे गायात न पाक दे फरमई अल मुस्तगनी अनिल अमाकिन वल अज़माने ज़मानों न पाक दे ज़यूनो न पाक दे ज़े त मुहताजी न लरी ज़मानी त मुहताजी न लरी बे फरमाई वला यजूज़ अलैहि शैउम मिम्मा जाज़ अलल मुहदसात फदल्ल अला हुदूसिहा फरमाई यो शे हम द मुहदसातुना द हवादिसुना यो शे हम प अल्लाह ज़ात बांधे जायज़ न दे चे दागे हुदूस बांधे दलालतु की समाना फरमाई माना हो अन्नहु ला यजूज़ु अलैहिल हरकतु वलस सुकूनु अल्लाह बांधे हरकत जायज़ न दे सुकून जायज़ न दे बेफरमाई वला क़ियाम शैइन हादिसिन बिही यो हादिस क़ियाम हम अल्लाह पूरी निश्ता
دا ټول دا حادث صفات تی، حرکت تی، سکون دے، زمانے تا محتاجی دے، مکان تا محتاجی دے، شکل و صورت تا محتاجی دے، دا ټول مخلوق دے قیوداتو تا مجبور دے، اغپ دے قیوداتو کی اثار دے، اللہ دے جمی قیوداتو نچے دے پاک دے. او بے فرمائی چے ولا بطلان صفت ازلیت عنہ، یو صفت ازلی ہم اغین نشی باطل دے، ولا یصح علیہ العدم، پاغ باندے عدم نہ صحیح کیگی. دا بنیادی فرق دی. اغا ہمیشہ نشتر روان دے غزات قدیم ذات شو، لا یصح علیہ العدم، عدم پہ نہ صحیح کیگی، ہمیشہ نشتر روان دے. او مخلوق اغا دی چا اغا حادث وی پہ اغا عدم صحیح کیگی، اغا نشت نشتا شوے دی، یا وقت نہ دے بیا اللہ اشتا کڑے دی. دا غرنگ راشی مزید وضاحت شرح المواقف زمونگ معتبر کتاب دے دا قائدو اغا فرمائی انہو تعالی لیس فی جہت من الجہات ولا فی مکان من الامکنہ وانہو تعالی لیس فی زمان لیس وجودہ وجودا زمانیہ. فرمائی اللہ دا ہر قسم جہت نہ پاک دی، اللہ پاک دا زمانی نہ پاک دی، مکان نہ پاک دی. اللہ پاک دی سی زنتا مخلوق پشانت احتیاج نہ لری، اغا قدیم ذات تی. او بیا آخر کے شرح المقاصد دیر خکارا عقیدہ پیش کی دا اہل سنت. فرمائی طریقت اہل سنت ان العالم حادث والصانع قدیم متصف بصفات قدیمت. فرمائی اہل سنت طریقہ دا دی، عالم حادث تی، صانع خالق قدیم دے، صفات قدیم سر متصف تے، مخلوق صفات حادث سرا متصف تے. کم تشریح چمات توکڑا اگر قدیم دے، اگا ہمیشہ نشتر روان دے، نشتا اگا پزاد کے نشتا، او مخلوق نشت نشتا شوے دے، حادث تے اگا. بے فرمائی آخر کے لا یقوم به حادث، اگر پورے حادث نشی قائم دے، ولا یصح علیہ الحرکت والانتقال ولا الجہل ولا الکذب ولا النقص. اللہ پاک باندے حرکت نشی صحیح کے دے، انتقال نشی صحیح کے دے، جہل کذب دے ہر سنہ پاک دے. نو معزز و ناظرین کا تن کو بیا اللہ پاک چے دے المعتقد پا کتاب کے چے دے راغلی دی ولما ثبتا انتفاع الجسمیت ثبت انتفاع لوازمها. اللہ پاک مخلوق پشانت جسمیت نہ پاک دی، نو چی جسمیت نہ پاک شو دا جسمیت لوازمات نہ ہم پاک شو. جسم شکل تا محتاج دی، صورت تا محتاج دی، اگا حرکت و سکون تا محتاج دی، جہت و مکان تا محتاج دی، جمیع لوازمات نہ پاک شو. او فرمائی فلیس سبحانہ بزی لون، اگا صدر رنگ والا نشی کے دے، زکچے سبحان دے، ولا رائحہ ولا شکل ولا صورت، یو شکل و صورت تم نشی کے دے. نو معزز و ناظرینو کا تن کو نند اللہ پا ذات بانی منگتسا عقیدہ ملاو شوا. اللہ ذات قدیم دے، مخلوق حادث دے. اللہ پاک دی جمی قیوداتو نا، شکل نا، صورت نا، مخلوق پشانت مکان نا، جہت نا، زمانی نا، عدم نا، دے ارسنا پاک دے. او مخلوق چے دے پا دے قیوداتو کرا بندے اغا حادث دے. خالق ہمیشہ نشترا روان دے، لیسا لا یصح علیہ العدم، عدم اغا باندے نہ صحیح کیگی، اغا ہمیشہ نشترا روان دے. او مخلوق باندے عدم صحیح کیگی، اغا نشت نشتا شوے دے. دا اللہ ذات متعلق زمونگ عقیدہ دے. کسوک پا مخلوق پا ذات باندے دا قدیم عقیدہ ساتی یقیناً مشرک تی. خوکا قدیم عقیدہ نہ ساتی او حادث عقیدہ ساتی، بے اخپل توحید عقیدہ برابر کئی، توحید پی جنئی، بے زیر شرک فتوی ندی لگول پکار. انشاءاللہ را روان درس چسنگ دا ذات پا حوالہ دا اللہ توحید بیان شو، صفات پا حوالہ با مزید وضاحت دا بل پھر درس کے کہو. نن دا درس واوری پا توجہ سرا زان پہ پوئی کئی او نور و دوستانو سر شیئر کئی. اللہ تعالیٰ دے عمل کو توفیق نصیب کی.